अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्लास 2 का उर्दू का समर पैक। जी, सबसे पहले एक्टिविटी है कि दरअसल तोते की तस्वीर दी गई है। हरूफ की तरतीब को देखते हुए नुक्ता मिलाइए। ये देखिए हमने जो है उसको मिला दिया है। तोएं जो आइन काइन फे पहले फिर काफ काफ गाफ लाम मीम, ठीक है। ये इस तरह से आपने इसको अच्छे से बना लेना। आप इस यहाँ पे जो है वो रेड कलर भी कर सकते हैं। बच्चे से मिसिंग हो गया तो आप यहाँ पे इसको रेड बना देंगे। चले नीचे जी सेकंड एक्टिविटी है प्यासी चिड़िया को नून की मदद से पानी तक पहुँचाएँ। तो ये प्यासी चिड़िया है, नून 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 नून, ये भी नून ये भी नून, और ये वो पानी तक पहुँच गई, ठीक है जी। एक्टिविटी नंबर 3 है दी की तस्वीरों को देख कर इनके नाम बताइए। पहले नंबर पे है आरी, दूसरे नंबर पे हमारे पास किताब, काफ से किताब, आगे डाल से डाली और अलिफ मद्दा से आड़ू। उसके बाद दी गई तस्वीरें को गौर से देखिए और इनके नाम तय। से पहले क्या है हमारे पास दवात, उसके बाद है दरसी, ज़िराफ़ा, अलिफ मद्दा मीम आम, अलिफ नून अनार, अलिफ मद्दा लाम आलू आलू। एक्टिविटी नंबर 5 सरगर्मी पर नंबर 5 है दिए गए इशारों की मदद से बेतरतीब हरूफ को तरतीब देकर लिखें। जी, 4 पाँव वाला जानवर बकरी, एक सब्ज़ी का नाम अरवी, बिल में रहने वाला जानवर चूहा, पानी में रहने वाला जानवर मछली, जंगल का बादशाह शेर, रेंगने वाला जानवर सांप। एक्टिविटी नंबर 6 सरगर्मी नंबर 6 सॉरी तस्वीरों की मदद से दरअसल ज़ैल में दी कहानी पढ़िए। अब ये देखें क्या है ये, बैंगन और करेले एक मदद तफरीह के लिए जा रहे थे, रास्ते में इन्हें ये पता नहीं क्या है, तोरी है या क्या मिला, वो भी साथ हो लिया। जाते जाते इन्हें गोभी भी आप इसे कह सकते हैं मिली, वो भी इनके साथ चलने लगी। तमाम राज़ी हो गए। आलू और बैंगन को साथ लेकर जाना चाहता था, आलू बैंगन को साथ लेकर जाना चाहता था, लेकिन मसला ये था कि बाकी सब आलू से नाराज़ थे क्योंकि आलू हमेशा सबके साथ लड़ाई झगड़ा करता रहता था। बंद गोभी ने समझदारी से सबको को आपस में सुलह के लिए राज़ी किया। आलू चकोतरी शायद, आई थिंक सो, मुझे इसका नाम नहीं आता क्या है ये। बैंगन गोभी और करेले सब ने आपस में दोस्ती की, सब मिलकर तफरीह से खूब लुत्फ़ अंदोज़ हुए। इसको खीरा भी कह सकते हैं आप। बस इसको बच्चों ने पढ़ना है, इसको और कुछ नहीं। जी, अब है सरगर्मी नंबर 7 एक जैसी शक्ल में मौजूद अल्फाज को जोड़ते हुए जुमले बनाइए। जितने अल्फाज हैं हमने इनको जोड़ के जुमला बनाना है। सबसे पहले हमने बनाया आग जला दो, फिर आम ला दो, घोड़ा दौड़ रहा है, कोयल कूकी, शरबत पी लो, सर में तेल डालो, ठीक है। ये हमने इनको जैसे ये देखिए आग जला दो, घोड़ा दौड़ रहा है, सर में तेल डाल दो, ठीक है। इस तरह से हमने इसको तरतीब दिया। अब आप देख सकते हैं आगे सरगर्मी नंबर 8। ज़ैल में दिए गए इशारों और तस्वीरों की मदद से कहानी बनाएं। तो ये उन्होंने हमें जो है वो इशारे दिए हैं कुछ, ये आप देख सकते हैं, ये इशारे हैं, यहाँ पे पिक्चर्स भी उन्होंने हमें दी है। तो इसकी मदद से हमने कहानी खुद बनानी है। तो जो हमने बनाई है वो आपसे शेयर करते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक दरख्त पर चिड़िया का घोंसला था जिसमें एक दफ़ा का जिक्र है कि एक दरख्त पर चिड़िया का घोंसला था जिसमें चिड़िया का एक बच्चा रहता था। एक दिन चिड़िया के बच्चे ने आसमान पर पतंग उड़ते देखा तो ज़िद करने लगा कि मुझे भी पतंग चाहिए। चिड़िया ने अपने बच्चे को पतंग बनाकर देने के लिए एक प्याज का छिलका और मकड़ी के जाले से धागा ले इसे बांध दिए, लेकिन पतंग बनाने के लिए एक तिनके की ज़रूरत पेश आई। चिड़िया उड़ के नारे के दरख्त पर गई और एक तिनका ले इस के बाद दरख्त की गोंद लेकर पतंग बनाती थी कि बच्चा बहुत खुशी से पतंग उड़ाने लगा। सरगर्मी नंबर 9 है तस्वीरों में रंग भरे और जानवरों के नाम लिखें। पहला हाथी, ज़िराफ़ा, गाय, बिल्ली और शेर। सरगर्मी नंबर 10 दिए गए वाहिद की जमा लिखें। बाजा बाजे, तारा तारे, मोज़ा मोज़े, जाला जाले, ताला ताले, जूता जूते। सरगर्मी नंबर 11 पढ़िए और रंग भरिए। दुरुस्त जवाब के दायरे में रंग भरिए और खाली जगह में दुरुस्त लफ्ज़ लिखिए। इसमें आप कलर कर सकते हैं। बच्चे को ने ब्लैक कलर किया, आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। अम्मी की बहन खाला, अब्बू की बहन फुप्पी, अब्बू के छोटे भाई चचा, अब्बू के बड़े भाई ताया और अम्मी के भाई मामू।
آگے یہ سرگرمی نمبر 12 پرندوں اور جانوروں کے مختلف آوازوں کے نام لکھیں۔ مینڈک ٹر کرتا ہے، بکری میں کرتی ہے، طوطا ٹیں کرتا ہے، چڑیا چوں چوں کرتی ہے، کوا کائیں کائیں کرتا ہے، گدھا دھیچوں دھیچوں کرتا ہے، کوئل کوکو کرتی ہے، مرغی ککڑو کڑو کرتی ہے، بلی میاؤں میاؤں کرتی ہے، بھینس میں بھیں بھیں کرتی ہے، گھوڑا ہن ہن آتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد موسموں کے نام تلاش کریں۔ سین رے دا چھوٹی دی سردی، کاف رے گرمی چھوٹی می گرمی، بے ہے الفا رے بہار، غین ہے خے زے الف زان گنا خزاں۔ ٹھیک ہے، آگے جی نیچے دیے گی سبزیوں کے نام لکھیں۔ گوبھی، ٹماٹر، مٹر، بینگن، گاجر، شلجم، پالک اور مرچ۔ اس کے بعد سرگرمی نمبر 15 اس میں اپنے واحد جمع لکھیں۔ لڑکی لڑکیاں، کتابیں کتاب، طوطا طوطے، بکرے بکرا، کپڑا کپڑے۔ اس کے بعد ہے جی دیے گئے الفاظ کو خوش خط لکھے، یعنی کہ وہ جیسے الفاظ ہیں آپ نے اس کے نیچے اسی طرح سے سیم رائٹنگ میں اس کے نیچے نیچے ہی رائٹ کر دینے ہیں سارے، تو یہ تو بچے خود کر لیں گے۔ اس کے بعد ہے سرگرمی نمبر 17 کامران کے گھر میں ایک انگور کی بیل ہے، آج کامران اس بیل کے بارے میں جملہ لکھ رہا ہے، آپ کامران کو جملہ لکھنے میں مدد کیجیے اور دی گئی تصویر میں رنگ بھریے۔ تو ہم نے ابھی اس میں رنگ بھرنے ہیں، آپ بھی بھر سکتے ہیں اپنی مرضی کے رنگ، یعنی کہ یہاں پہ ڈارک گرین آ جائیں گے اور یہاں پہ لائٹ گرین آ جائے گا۔ میرے گھر میں انگور کی بیل ہے، یہ بیل بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے، میں اس کا بہت خیال رکھتا ہوں، اس کو وقت پر پانی دیتا ہوں، میں اس کا پھل مزے سے کھاتا ہوں۔ اگلی سرگرمی میرا خاندان، اس میں انہوں نے ہمیں جو ہے وہ لفظ دے دیے، ہم نے اس سے اب جو ہے وہ ایک مضمون کی ٹائپ میں ہم نے بنانا ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے لیے ہے جی میرا نام علی ہے، میرے ابو کا نام خرم ہے، ان کی موٹر ورک شاپ ہے، میرا ایک بھائی اور 3 بہنیں ہیں، میری امی کا نام سمینہ ہے، وہ گھر کا کام کرتی ہے اور پڑھائی میں ہماری مدد کرتی ہے۔ میرے دادا دادی بھی ہمارے ساتھ رہتے ہیں، چھٹیوں میں نانا نانی کے گھر جاتے ہیں، ہم سب بہن بھائی شام کو کھیلتے ہیں، ہم سب مل جل کر پیار محبت سے رہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی مذکر مؤنث دادا دادی نانا نانی ابو امی ماموں ممانی۔ اس کے بعد ہے ختمہ سوالیہ نشان لگائیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں احمد کہاں ہے، کہ آگے سوالیہ نشان، دادی کہانی سنا رہی ہے، ختمہ امی کھانا پکا رہی ہے، ختمہ علی کے پاس ایک قلم ہے، ختمہ سارہ کیا کر رہی ہے، سوالیہ نشان، حسن کب اسلام آباد گیا، سوالیہ نشان، یعنی جس میں کب کہاں کیوں کیا آئی وہ وہاں پہ آپ نے سوالیہ نشان لگانا۔ چلیں جی، اس کے بعد ہے کہ سرگرمی نمبر 20 اس میں آپ نے 3 لائنیں لکھنی ہیں تصویروں کے بارے میں۔ تو یہ سب سے پہلے جو ہے یہ ڈاکیہ ہے، اس کا ہم نام لکھیں گے ڈاکیہ۔ ڈاکیہ کا کام خط بانٹنا ہے، یہ خاکی وردی پہنتا ہے۔ ڈاکیہ گاؤں سے دور رہنے والوں کو اپنے پیاروں سے ملانے کا ذریعہ ہے۔ اس کے بعد ہے استاد۔ استاد روحانی باپ کا درجہ رکھتے ہیں، استاد ہمیں علم کی روشنی دیتا ہے، استاد کو اسلام محبت اسلام میں بہت اہم مقام حاصل ہے۔ ڈاکٹر مریضوں کا علاج کرتے ہیں، اس دنیا میں ہر شخص خدا کے بعد ڈاکٹر پر بھروسہ کرتا ہے۔ ذمہ دار ڈاکٹر پیسے کو نہیں انسانی خدمت کو ترجیح دیتا ہے۔ ہاں جی، اس کے بعد انہوں نے ہمیں الفاظ دیے ہیں کچھ، اور ان الفاظ سے ہم نے لفظ بنانے ہیں۔ سین سیب سین سانپ، کے بعد کاف کبوتر کتاب، میم مچھلی مور، نون ناشپاتی ناریل، لام لومڑی لٹو، میم موم بتی، میں مرغی، کاف قرآن مجید، کاف قلم، شین شاخ شین شیر۔ اس کے بعد جی میوہ جات کی پہچان، ان کے نام لکھیے اور ان کے بارے میں بتائیے۔ کاجو بادام چلغوزہ پستہ اخروٹ مونگ پھلی۔ کاجو بادام پستہ چلغوزہ، یہ اخروٹ ہے، یہ پستہ، یہ چلغوزہ اور یہ مونگ پھلی۔ مجھے بادام بہت پسند ہے، بادام کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے، بادام صحت کے لیے اچھے ہوتے ہیں، بادام کھانے سے جسم کو طاقت ملتی ہے۔